बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मौजू है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कौन कौन से मौजज़ात अता फरमाए। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने 4 मौजज़ात अता फरमाए। एक कि वो परिंदों को मिट्टी से यानी कि परिंदा बनाते और उसको फूंक मारते और वो ज़िंदा होकर उड़ने लग पड़ता। दूसरा कि वो मुर्दों को ज़िंदा करते। तीसरा वो कि मादरजात अंधे जो होते, बचपन से जो अंधे होते, उनको अल्लाह के हुक्म से वो रोशनी देते, उनकी आंखें रोशन कर देते। और चौथा वो ये था कि वो जो लोग जो खाते थे पीते थे ना, उसके बारे में बताते थे कि तुमने ये खाया और तुमने ये खाया, ये बचाया। तो इनका वाक़या यूँ है कि यानी कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को उनकी जो कौम है ना, उसने कहा कि आप परिंदा ऐसा बनाए कि जो हमने कभी ना, यानी कि कोई अल्लाह ताला ने वो चीज़ ना बनाई हो, आप इंसान की शक्ल का एक परिंदा बनाएं। उन्होंने एक परिंदा बनाया जिसको हम चमगादड़ कहते हैं। चमगादड़ का ये सारा प्रोसीजर है कि वो बच्चे देता है जानवरों की तरह, और वो बाजू के साथ उड़ता है, यानी कि पड़ों के साथ नहीं उड़ता है, बाजू के साथ उड़ता है। और इसके में ये भी अल्लाह ताला ने रखी है खूबी कि इसको हैज़ भी आता है। तो इस तरह यानी कि उन्होंने, यानी कि उनकी कौम ने उनसे ये बात की कि आप ये काम करके दिखाए फिर हम आपको मानेंगे। तो फिर उन्होंने अपने मौजे के ज़रिए इंसान जैसे एक परिंदा बनाया जिसको हम चमगादड़ कहते हैं। तो दूसरा ये कि वो मादरजात अंधों को ज़िंदा करते। एक रवायत के मुताबिक एक दिन में वो 50 जो नबीने थे ना, उनको रोशनी देते थे। और तीसरा उनका ये था कि वो मुर्दों को ज़िंदा करते थे। 4 वाक़यात मशहूर हैं जो इन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम ने जिनको जिला बख्शी, यानी कि जिनको ज़िंदा किया। वो पहले थे कि आज़र, इनके दोस्त थे, बड़े मुखलिस दोस्त थे इनके हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के। तो जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आखिरी, यानी कि उस आज़र जो था ना, उसका आखिरी वक़्त था ना, तो उसकी बहन ने कासिद भेजा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास कि जाओ तो उनको कहो कि आपका दोस्त जो आज़र है ना, वो बड़ा मुश्किलात में है, उसके आखिरी वक़्त है, तो आप आके उसका मुँह देख लें। तो वो यानी कि जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और आज़र जो उनका दोस्त था, इनके दरमियान तकरीबन 3 दिन का फ़ासला था। तो वो जब कासिद वापस गया, जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आज़र के पास पहुँचे तो उसका इंतकाल हो चुका था। तो हज़रत ईसा ने उसका, यानी कि उसकी कब्र पूछी, कब्र कहाँ पे है। तो उसकी कब्र पे तशरीफ़ ले गए और उससे आज़र को कहा कि आज़र बाहर आओ। तो वो ज़िंदा बाहर आ गया। तो उसने अपनी, यानी कि उधेर उम्र पाई, उसने, उसकी बच्चे भी हुए, उसकी शादी भी हुई। इस तरह करके ये वाक़या आज़र का था। और दूसरा ये था कि एक आशिर था, एक आशिर, यानी कि एक उस दौर का जो ना आशिर बंदा था, वो उसकी बेटी थी, वो फ़ौत होगी। तो उसको ना लेके जा रहे जनाजे, यानी कि जनाजा उठा के लेके जा रहे। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का गुज़र उसी जनाजे की राह पे हुआ जहाँ से वो जनाजा लेके जा रहे थे। तो हज़रत ईसा ने कहा कि ए औरत उठ। तो वो जनाजे वाली चारपी पे उठ गई। तो लोगों ने उसको नीचे उतारा, वो कपड़े पहने और अपने गाड़ी गई, और वो भी, उसने भी लंबी उम्र पाई। और एक और बंदा था, तो एक बुढ़िया थी, एक बुढ़िया थी, उसका जवान बेटा था, वो फ़ौत हो गया। तो बुढ़िया ने कहा कि मेरे पास तो कोई और सहारा ही नहीं है। उसने हज़रत ईसा से बात की, हज़रत ईसा ने उसे ज़िंदा कर दिया। तो वो अल्लाह के, यानी कि हुक्म से ज़िंदा हो गया। तो ये 3 वाक़यात को देख के ना, उसकी जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कौम थी ना, उन्होंने कहा कि ये तो सकते की हालत में थे, इन पे ये तो मरे नहीं थे, ये तो सकते की हालत में थे। आप ये कैसा, ये सकते की हालत में थे, वो होश में आ गया, आपका ये कमाल नहीं है। आप ना, एक हमारे करीब ना हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम की कब्र है, आप अगर उनको उठाएंगे तो फिर हम आप पे ईमान लाएंगे। हज़रत ईसा ने कहा चलो मुझे उनकी कब्र पे लेके जाओ। फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उनको, हज़रत साम बिन नूह थे ना, उनको उठाया, उनको हुक्म दिया कि उठो अल्लाह के हुक्म से। वो घबरा कर उठे और उन्होंने कहा क्या क़यामत आ गई है। हज़रत ईसा ने कहा नहीं, क़यामत नहीं आई, ये करामत है, ये उम्मती हैं, तो इनकी वजह से मैंने आज आपको उठाया। तो फिर वो हज़रत साम जो थे, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम थे, उन्होंने फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर की, यानी कि के हाथ पर बैत की, इस्लाम लाए, और इन्हीं के दीन पर वो फिर दोबारा उनका इंतकाल हो गया। और फिर यानी कि चौथी जो खसूसियत थी वो थी कि लोग जो ना, जो खाते पीते हैं तो वो बता देते थे। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का एक मकतब था, शहर से यानी कि दूर ही था। तो वहाँ पे लोग जो ना, बच्चे उनके पास आते थे, उनसे वो यानी कि बातें करते थे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम।
تو بچے آتے تھے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کو بتاتے تھے کہ آپ کے والد محترم نے، آپ کے والدین نے یہ چھپایا ہے، آپ کے لیے یہ کھایا ہے، یہ کھایا. وہ حضرت یعنی کہ بچے تھے وہ اپنے ماں باپ کو آ کے کہتے تھے کہ آپ نے یہ چھپایا، یہ چھپایا. تو ان کے جو والدین تھے انہوں نے کہا یہ تو حضرت عیسیٰ تو جادوگر ہے، آپ نے اس کے پاس نہیں جانا. تو بچوں نے منع کر دی، بچوں کو جانے سے منع کر دیا. تو حضرت عیسیٰ نے ان کو آ کے کہا کہ یعنی کہ جب کمرے یعنی کہ گاؤں میں داخل ہوئے تو جو بچے یعنی کہ ان کے والدین تھے انہوں نے کہا کہ آپ نا، ہم سب ایسا کرتے ہیں اپنے بچوں کو نا ایک کمرے میں چھپا دیتے ہیں، تو باہر سے نا تالا لگا دیتے ہیں. تو حضرت عیسیٰ نے کہا کہاں بچے ہیں؟ تو حضرت عیسیٰ نے اس کمرے کی طرف اشارہ کیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو جانتے تھے. حضرت عیسیٰ نے کہا اس کمرے میں کون ہے؟ انہوں نے کہا یہاں پہ سوڑ ہے. تو حضرت عیسیٰ نے کہا اچھا پھر سوڑ ہی ہوں گے، ان کا یہ کہنا تھا. تو جب انہوں نے دروازہ کھولا تو اندر بچے جو سوڑ بن چکے تھے. تو اس بات پہ ان کو بڑا غصہ آیا ان کی قوم کو. انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کا جو ہے نا منصوبہ بنایا. تو حضرت عیسیٰ کی جو والدہ ماجدہ تھی حضرت مریم علیہ السلام، وہ حضرت عیسیٰ کو لے کے مصر میں چلی گئی. تو اس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے یعنی کہ قتل شہید ہونے سے بچ گئے. تو پھر وہاں جا کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جو یہود قوم تھی انہیں تبلیغ کی. ابھی کہ ان کی جو ہے نا کتاب اس میں موجود تھا، تورات میں، ان کی تورات میں موجود تھا کہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے اور آپ کو ان کی پیروی کرنا ہوگی. تو انہوں نے کہا کہ ہم کیوں کریں ان کی پیروی. انہوں نے ان کے خلاف ہو گئے اور انہوں نے منصوبہ بنایا کہ ان کو ہم قتل کر دیتے ہیں. تو اس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو تھے نا، ان کی جب حضرت عیسیٰ سے ان کو معلوم ہوا کہ یہ مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں، تو یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے اسی وقت ایک بادل بھیجا، حضرت علیہ السلام کو ساتھ بھیجا اور ایک بادل بھیجا جس پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو وہ اٹھا کے آسمانوں پہ لے گئے. اور جو اس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو قتل کرنے آئے تھے نا، اس کا نام تھا تطیانوس. وہ کمرے میں داخل ہوا تو کافی دیر ہو گئی. اس قوم جو باہر کھڑے ہوتے جو سرکش لوگ تھے انہوں نے کہا کہ حضرت عیسیٰ کو ابھی یعنی کہ ان کو قتل کیوں نہیں کر رہا. وہ یعنی کہ کمرے میں داخل ہوئے. جو تطیانوس جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو شہید کرنے کے ارادے سے آیا تھا نا، اس نے اللہ تعالیٰ نے اس کو حضرت عیسیٰ کی جو شکل میں تبدیل کر دیا. تو اس کی قوم نے اسی تطیانوس شخص جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مارنے آیا تھا اسی کو پکڑ کر قتل کر دیا. تو پھر بعد میں اس کے جو گھر والے تھے اس نے کہا اگر یہ عیسیٰ ہیں تو ہمارا جو ہے تطیانوس وہ کہاں پہ ہے. پھر اس کی جو ساری اس کی جو نشانیاں دیکھی کہ اس کا جسم پہ جو نشانات ہیں وہ دیکھے گے. تو پھر بعد میں پتہ لگا یہ تطیانوس ہے. تو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں پر اٹھا لیا. تو پھر یہ قیامت کے نزدیک جو ہے نا دجال کے مقابلے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے. پھر وہ دوبارہ یعنی کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے نا وہ اپنے دین کی تبلیغ نہیں کریں گے، وہ دین محمدیہ کی تبلیغ کریں گے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری غلطیوں کو معاف فرمائے.